अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मीडिया मेंटोर्स। गाइस, हमने लास्ट वीडियो में कवर किया था कि व्हाट इज़ मीडिया एंड व्हाट आर द टाइप्स ऑफ मीडिया. In today's video we are going to study the timeline of media. We are going to study that how digital media evolved. So today we are going to cover the story of communication. सो जो कम्युनिकेशन है उसका आगाज़ हम लोग जानते हैं कि किस तरह से हुआ. वी ऑल आर वेरी वेल अवेयर ऑफ द हिस्ट्री ऑफ ह्यूमंस. सो जो ह्यूमन थे उन्होंने इनिशियली जब आपस में बातचीत करना शुरू की तो डिफरेंट जेस्चर्स को इस्तेमाल किया, मुख्तलिफ इशारों को इस्तेमाल किया आपस में कम्युनिकेट करने के लिए. फिर आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ सिग्नल्स यूज़ हुए, जैसे कि फायर सिग्नल्स, हाथों के इशारे. इस तरह से मुख्तलिफ रंगों का इस्तेमाल किया गया, फ्लैग्स का इस्तेमाल किया गया आपस में कम्युनिकेट करने के लिए. देन इंसानों ने क्या किया कि मुख्तलिफ आवाज़ों को मीनिंग्स देना शुरू कर दिए और इस तरह से जो जेस्चर्स थे उन्होंने लफ्ज़ों की शक्ल इख्तियार कर ली. मुख्तलिफ आवाज़ों के या मुख्तलिफ लफ्ज़ों के मुख्तलिफ मायने अखज़ करना शुरू कर दिए. फिर इन लफ्ज़ों को बाकायदा सेंटेंसेस में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और इस तरह से लैंग्वेज जो है वो वजूद में आई या लैंग्वेज बन गई. फिर इसके बाद स्पीच का मरहला तय करने के बाद हम लोग राइटिंग की तरफ आए. मुख्तलिफ सिंबल्स इस्तेमाल किए जाने लगे जिनको हम आज मज़ीद रिफाइंड फॉर्म में देखते हैं. तस्वीरों के ज़रिए, इमेजेस के ज़रिए, सिंबल्स के ज़रिए मुख्तलिफ जो इवेंट्स थे उनको महफूज किया जाने लगा, गारों की दीवारों पे लिखकर या पत्थरों पे लिखकर. इससे क्या होता था कि वो कोई भी ख़ास इवेंट को याद रखने के लिए या आगे जनरेशन को पहुंचाने के लिए उसको महफूज कर देते थे मुख्तलिफ सिंबल्स, तस्वीरों या इमेजेस के थ्रू. देन उन सिंबल्स को बाकायदा जैसे कि मीनिंग्स तो थे ही उनके, उनको मज़ीद रिफ़ाइन किया जाने लगा और राइटिंग डेवलप हो गई. फिर 4000 BC में फ़र्स्ट राइटिंग सिस्टम जो है वो इन्वेंट हुआ था और जिसको बाकायदा तौर पे लोग समझने लगे थे और उसके ज़रिए बाकायदा कम्युनिकेशन होना शुरू हो गई थी. और इसी के साथ साथ फिर 900 BC में फ़र्स्ट पोस्टल सर्विस इस्तेमाल हुई. अब ये ख़त व किताबत का सिलसिला शुरू हो गया था लोगों में और लोग एक दूसरे को अपने पैगाम जो हैं वो पहुंचाना शुरू हो गए थे. उसके लिए क्योंकि पहले बाकायदा पोस्ट ऑफिसेज़ वगैरह तो नहीं होते थे, लिहाजा जो लोग इसके लिए मुख्तस किए गए थे जो कि पैदल जाकर पैगाम देकर आते थे रिसीवर को, या अगर तेज़ी के साथ पैगाम पहुंचाना होता था, जल्दी पैगाम पहुंचाना होता था तो कबूतरों का या घुड़सवारों का इस्तेमाल किया जाता था. राइटिंग का बाकायदा आगाज़ जब हो गया राइटिंग सिस्टम का, उसके बाद इंसानों ने हैंड रिटन ख़तों से तरक्की करके प्रिंटिंग की तरफ आ गए. फिर 305 AD में फ़र्स्ट प्रिंटिंग प्रेस इन्वेंट हुई. 1450 AD में फ़र्स्ट न्यूज़पेपर अपीयर हुआ और 1650 में फ़र्स्ट न्यूज़पेपर जो है वो प्रिंट हुआ. अब प्रिंटिंग का भी आगाज़ हो चुका था, बाकायदा लैंग्वेज भी बन चुकी थी, इंसान आपस में कम्युनिकेट करना शुरू हो गए थे. तो हम लोग आए आहिस्ता आहिस्ता प्रिंटिंग मीडिया से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की तरफ. सबसे पहले इसके अंदर जो इन्वेंशन हुई, जो बड़ा माइलस्टोन था जो अचीव किया था ह्यूमन बींग्स ने, वो था कैमरे की इन्वेंशन. कैमरे की इन्वेंशन के बाद फ़ोटोग्राफ़ी का इस्तेमाल होना शुरू हो गया. न्यूज़पेपर में जो तस्वीरें वगैरह होती थी वो बाकायदा फ़ोटोग्राफ्स होना शुरू हो गई आहिस्ता आहिस्ता. फिर इसके बाद टेलीग्राफ इन्वेंट हो गया. किनेमेटोस्कोप इन्वेंट हुआ जिसने मोशन पिक्चर्स और सिनेमा को हम आज जिस तरह से देख रहे हैं उसका जो है फर्स्ट स्टेप था किनेमेटोस्कोप की इन्वेंशन. इसके बाद 1876 में टेलीफोन इन्वेंट हो गया जिसने इंसानों के बीच कम्युनिकेशन के जो सिस्टम था उसको मज़ीद फास्ट कर दिया. इसके बाद अब हम आहिस्ता आहिस्ता मज़ीद इवॉल्व होते गए, मज़ीद मीडिया हमारा इवॉल्व हो गया, कम्युनिकेशन का सिस्टम मज़ीद इन्हांस हो गया और 1895 में फ़र्स्ट रेडियो इन्वेंट हुआ. इसके बाद जो अहम ख़बरें थीं या जो भी कुछ था वो रेडियो के थ्रू होने लगा. 1902 में फ़र्स्ट रेडियो सिग्नल ट्रांसमिट हुआ था और इसके साथ साथ आपका जो ख़बरें पहुंचाने का सिलसिला है वो मज़ीद तेज़ हो गया था. 1923 में फ़र्स्ट
ٹیلی ویژن انوینٹ ہوا یا ٹیلی ویژن انوینٹ ہوا اور اس کے بعد ٹیلی ویژن نے مختلف شکل اختیار کرتے کرتے آج ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ہمارے کس طرح سے لیٹسٹ ماڈل کے ٹیلی ویژنس موجود ہیں. اب الیکٹرانک میڈیا کا سفر یہاں پہ آگے ایوالو ہو کر ڈیجیٹل میڈیا کی طرف بڑھ گیا. ڈیجیٹل میڈیا 1980 سے شروع ہوتا ہے. ہمارا جو دور شروع ہوتا ہے وہ شروع ہوتا ہے انوینشن کے ساتھ، جب 1948 میں ڈیجیٹل کمپیوٹرز انوینٹ ہوئے تھے. دین 1961 میں فرسٹ اینیمیٹڈ مووی جو ہے وہ ریلیز کی گئی تھی. دین 1969 میں آرپانیٹ انٹروڈیوس ہوا. 1970 میں آپ کا پی سی انوینٹ ہوا. اس کے بعد جو ایولیوشن کا سلسلہ ہے وہ کہنا چاہیے کہ کافی تیزی سے ایوالو ہوا. جو میڈیا ہے 1971 میں مائکرو پروسیسر انوینٹ ہوا. 1979 میں سیلولر فونز آ گئے اور 1990 میں بہت سارے ملکوں میں فون جو ہے وہ کافی کامن ہو چکا تھا. دین ورلڈ وائڈ ویب اسٹارٹ ہوا 1990 میں اور 1990 میں ہی آپ کا سوشل میڈیا انٹروڈیوس ہوا تھا. سوشل میڈیا کے انٹروڈکشن کے بعد اگین بہت تیزی سے چینجز آئے. آپ کا 2004 میں فیس بک اسٹارٹ ہوا اور فیس بک بہت تیزی کے ساتھ پوری دنیا میں پھیلنا شروع ہوا. یوٹیوب اسٹارٹ ہوئی، ٹویٹر اسٹارٹ ہوا، 3G اور 4G انٹروڈیوس ہوئے اور پھر اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ کمیونیکیشن کا جو ایک طریقہ چلتا آ رہا تھا وہ کافی حد تک چینج ہو گیا. آپ کی آڈینس جو ہے وہ آپ کو فیڈ بیک دینا شروع ہو گئی. آپ کی آڈینس کو جو ہے فریڈم آف اسپیچ ملا، وہ اپنے خیالات کو سب تک پہنچانے لگ گئے، جو کہ پہلے ٹی وی تک کا جب تک دور تھا یا ریڈیو تھا تب وہ نہیں کر سکتے تھے، یا جو فیڈ بیک تھی وہ بہت سلو تھی، اب بہت فاسٹ ہو گئی. دین 2009 میں ڈیجیٹل ٹی وی، ٹیبلیٹس، آئی پیڈس وغیرہ انٹروڈیوس ہوئے. 2010 میں سوشل میڈیا آ گیا اور موبائلس آ گئے اور بہت زیادہ کامن ہو گئے. ایون پاکستان جیسے ملک میں بھی موبائلس وغیرہ بہت زیادہ کامن تھے. دین 3D موویز پاپولر ہونا شروع ہوئیں اور آج کل ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ساری موویز آلموسٹ 3D میں ہوتی ہیں، جتنی بھی ایکشن موویز ہیں یا جو بھی. دین گوگل گلاس انٹروڈیوس ہوا تھا اور پھر ہمارے پاس ایک نئی ڈومین کھل گئی تھی وچ واز ورچوئل ریالٹی. اب اگر ہم دیکھیں تو کمیونیکیشن کے جو ذرائع ہیں وہ مزید ایوالو ہوتے رہیں گے، ہمارا کانٹینٹ مزید ایوالو ہوتا رہے گا. اس کے اندر ایک جو ایڈوانسمنٹ آف ٹیکنالوجی ہمیں دیکھنے کو یا سننے میں ملی تھی وہ تھی کہ آپ کی جو بھی ڈیوائسز ہوں گی وہ آپ کا ویب ایڈریس کیری کریں گی اور وہ مسلسل انٹرنیٹ کے ساتھ کنیکٹ رہیں گی. اس کے بعد گوگل گلاس 2 کی انوینشن اور اس کے بعد اس طرح کا سا ویڈیو کانٹینٹ جو کہ ریالٹی بیسڈ ہوگا. ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ورچوئل ریالٹی اور آگمنٹڈ ریالٹی کس طرح سے کامن ہوتی چلی جا رہی ہیں اور ان کا یوز مختلف جگہوں پہ کس طرح سے بالکل کامن ہوتا جا رہا ہے. اس کے بعد اب کیا ہو رہا ہے کہ جو ہمارا ایگزسٹنگ کانٹینٹ ہے مختلف پلیٹ فارمز پہ اس کو مزید انٹریکٹیو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس کے لیے مختلف ہم نے دیکھا ہے کس طرح سے جو کمپنیز ہیں یا پلیٹ فارمز ہیں، چینلز ہیں، وہ اپنا کانٹینٹ بناتے جا رہے ہیں. گائز یہ ایک چھوٹا سا انٹروڈکشن تھا، ایک چھوٹا سا ٹائم لائن تھی میڈیا کی. اگر آپ اس کے بارے میں مزید پڑھنا چاہتے ہیں یا ریفرنسز چاہتے ہیں تو یہ بک ہے ڈائنامکس آف میس کمیونیکیشن، آپ اس کو ریفر کر سکتے ہیں، اس کے اندر سے نوٹس لے سکتے ہیں. یہ بہت اچھی بک ہے اور آپ کو کمیونیکیشن کے حوالے سے کافی کویسچنس جو ہیں اس کے بارے میں گائیڈ کرے گی. اگر آپ کے کوئی کویسچنس ہیں تو کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی ٹاپک کور کیا جائے تو اس کے بارے میں بھی کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کریں اور آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.